أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. تمام قسم دی حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تعالی واسطے جس اللہ دا ساڈے تے بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے سانو اپنے دین دی اپنی توحید دی سمجھ عطا فرمائی ہے. درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی اتے کہ جس نبی مکرم نے اس دین حقہ دی خاطر بڑیاں ہی تکلیفاں اٹھائیاں اور صراط مستقیم دا رستہ دسے ہے. دعا ہے کہ اللہ پاک صحابہ صحابیات تابعین تبع تابعین ائمہ دین بزرگان دین اللہ انہاں سارے دیاں قبراں نور دے نال منور فرمائے جنہ دے ذریعے اے دین ساڈے تک پہنچیا اور سانو اسلام دا شرف حاصل ہویا. صاحبو عزیز ساتھیو دوستو بزرگو قابل صد احترام محترمہ مکرمہ معظمہ میری ماں اور بہنوں، جس مقام دی شان میں اس وقت اسا احباب دے گوشت گزار کر چکے ہیں، اس کے اندر اللہ احکم الحاکمین نے اپنے پیارے نبی اپنے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام دا تذکرہ فرمایا. گزشتہ خطبہ جمعۃ المبارک دے اندر اسی حوالے دے نال کتاب و سنت دی روشنی اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام دی شان عظمت اور پھر آپ دا اپنی قوم اور اپنے باپ نو اللہ دی توحید وال بلانا اور پھر انہاں نو سمجھان واسطے پتھر دیاں بڑیاں مورتاں انہاں بتاں نو توڑنا اور قوم نو اس بات تو آگاہ فرمانا کہ نہ یہ سن سکتے نے نہ ویکھ سکتے نے نہ حاجت روا نے نہ مشکل کشا نے. تسا احباب نے سماعت فرمایا اور بات ایتھے آ کے ختم ہوئی سی کہ قوم نے جدوں دیکھیا کہ اے ابراہیم جڑا نوجوان ہے یہ تے ساڈے قابو نہیں آ رہا، بلکہ نمرود دے نال جدوں
आमना सामना हुंदा ना अल्लाह दे खलील दा, ते जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने अल्लाह दा तारफ करवांदे ने कि मेरा रब मैनू खिलांदा है, मेरा रब मैनू पिलांदा है। जदों मैं बीमार हुन्ना व इज़ा मरिज़ तो फहव यशफीन, ते मेरा अल्लाह ही मैनू शिफा अता फरमांदा है। मैनू जिंदा रखण दे भी मेरा अल्लाह कादर है। वल्लज़ी युमीतुनी सुम्मा युहयीन, मेरा अल्लाह मैनू मारेगा भी ते जिंदा भी कौन करेगा? अल्लाह। ते नमरूद ये गल सुन के कहंदा ये गल ते ये काम ते मैं भी कर लेना, ये किहड़ा कोई एडा औखा काम है जिंदा करना ते मारना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने भी तू किवें कर लेना? दो कैदी ना जिन्होंने कैद उन्हें की है या जेल च बंद किया है, उन्होंने वो सामने लिया जाता है। जिन्हों सजाए मौत होंगी है, फांसी का आर्डर होंगे, उन्होंने मुआफ कर देंदा है तो दूजे नूं फांसी चढ़ा देंदा है। कहंदा वेख जिंदगी और मौत का मालिक मैं हाँ, मरना इन्हें सी, इनू बचा लिया तो इनू फाहे ला छड़िया। अल्लाह का खलील ना मुस्कराया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कराए कि इत्थे ते दा टकसड़ा चल गया, पर जिहड़ी गल मैं अगे करनी है ना, पता इत्थे लगना है कि हकीकी रब ते दाता ते मुश्किल कुशा कौन है। अल्लाह दे खलील अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने भी गल है जेड़ा मेरा अल्लाह है ना, वो सूरज मशरक वालों तलू करदा है ते मगरब वाल गरूब करदा है। ते मज़ा ये अंदर है भी तू मगरब वालों तलू करके ते मशरक वाल गरूब कर, ते मैं मान जागा भी वाकई तू भी मुश्किल कुशा है ते रब है ते हाजत रवा है। हुण एदा ते ओहदे कोल जवाब कोई नहीं सी, बिल्कुल खामोश हो गया। क्योंकि जिहड़ा मुवाहिद हुंदा है, जिहड़ा तौहीद वाला हुंदा है, वो चाहे एक भी होए वो हज़ारां ते भारी हुंदा है, क्योंकि ओहदे नाल साथ किहदा हुंदा है? अल्लाह दा। ते जिहदे नाल मेरा अल्लाह होए, जेड़ा फिर ओदी तौहीद वास्ते लड़ाई करे, ओदी तौहीद वास्ते अपना तन मन धन कुर्बान करे, अल्लाह उस बंदे नूं आजमांदा जरूर है, लेकिन अल्लाह कदी भी उस बंदे नूं नाकाम नहीं होण देंदा जेड़ा अल्लाह दे दीन दी सरबुलंदी वास्ते लड़दा है, अल्लाह दे दीन दी सरबुलंदी वास्ते अपनी जिंदगी गुजारदा है, अपनी तवानाइयां नूं सर्फ करदा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने, ओ नमरूद एदा ते जवाब कोई नहीं, मेरा अल्लाह ही मैनू खिलांदा है ते मेरा अल्लाह ही मैनू पिलांदा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तारफ करवा रहे ने अपने अल्लाह दा, ते कहंदे ने अल्लाज़ी खलकनी, अल्लाज़ी खलकनी फहुव यहदीन, वल्लाज़ी हुव युतइमुनी व यस्कीन, व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफीन, वल्लाज़ी युमीतुनी सुम्मा युहयीन। मेरा अल्लाह ही मैनू खिलांदा है ते मेरा अल्लाह ही मैनू हदायत देने वाला है, मेरा अल्लाह ही मैनू शिफावां अता करने वाला है। अल्लाह जुमे दा दिन है, जेड़े बीमार ने अल्लाह शिफावां अता फरमा। अल्लाह कोई रूहानी बीमार है, कोई जिस्मानी बीमार है, व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफीन, अल्लाह जदों बंदा बीमार हुंदा है ते शिफावां तू देने वाला है। अल्लाह सारे बीमारां नूं शिफावां अता फरमा। ते हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने, मेरी कौम इन्नी वज्जहतु वजही लिल्लज़ी, इन्नी वज्जहतु वजही लिल्लज़ी फ़तरस्समावाति वल अर्ज़, फ़तरस्समावाति वल अर्ज़, फ़तरस्समावाति वल अर्ज़ हनीफ़न व मा अना मिनल मुशरिकीन।
کہندے نے میں تے پکا سچا مسلمان مومن ہاں، میں مشرک نہیں۔ اتھوں معلوم ہوندا جڑا مشرک ہوئے، جڑا اللہ دے علاوہ غیراں نو اپنا حاجت روا تے مشکل کشا مندا ہے، انہوں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے۔ تے ساری قوم نے جدوں ویکھے ہے کہ اے نوجوان ساڑے قابو نہیں آ رہے، اے دا کوئی بندوبست کرنا پینا، تے آئی اللہ دا خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام اے سارے ہی مل کے کہم دینے قالوا حرقوا وانصروا آلہتکم ان کنتم فاعلین۔ اے سارے یک زبان ہو کے کہم دینے قالوا حرقوا، اے انج کرو آگ جلا لئیے تے ابراہیم نو جلا دئیے، نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، نہ رہے گا تے نہ ساڑھے بتاں دی توہین کرے گا، نہ اے زندہ رہے گا، نہ ایک رب دی توحید دا اعلان کرے گا، نہ ساڑھے بتاں دی نفی کرے گا۔ ہم نے تے ساڑھے رباں دا برا حال کر دیتا ہے، ہم نے تے وقت دے بادشاہ نمرود نو جناب لاجواب کر دیتا ہے، وہ بھی لاجواب ہو گئے۔ اے اللہ دا خلیل کلہ ایک پاسے وے، ساری قوم اس مواحد توحید والے دے مخالف، حضرت ابراہیم علیہ السلام واسے ان کر کے آگ جلائی جام دیئے، آگ نو بالیا جام دے۔ اللہ دا خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام احمد رب نے تذکرے نہیں کر چھڑے، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا۔ اللہ دے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام نو چیخا دے اندر سٹ دینے، آگ دا کام کیے ساڑنا، آگ دا کام کیے ساڑنا، تے جے میرا رب نہ چاہے تے پھر آگ بھی جلا سکدی، آگ دا کام جلا دینے، لیکن میرا رب نہ چاہے، رب نہ جلان دا حکم دے وے، آگ جلا نہیں سکدی، تے اللہ دا خلیل چیخا دے اندر جدو سٹے آ جام دے، ادھروں ہوا والا جناب فرشتہ آ جام دے، ادھروں جناب دریاواں والے سمندراں والے فرشتہ آ گیا۔ اللہ دا خلیل کہہ رہے ہیں نہیں نہیں، حسبی اللہ و نعم الوکیل، مینوں میرا اللہ ہی کافی ہے، مینوں میرا پروردگار کافی ہے۔ اور فیصلہ آبادی جدو تینوں پریشانی آ جائے، جدو تینوں مشکلاں آ جانے، جدو تیرے تے ازمائشاں آ جانے، حالات تیرے تے تنگ ہو جانے، کسے معاشی پریشانی دے اندر ہوئے، کسے برادری دی پریشانی دے اندر ہوئے، تیرا کام نے اپنے رب نال رابطہ کر، اپنے رب نال تعلق جوڑ لے، کہ تیری زبان تے آوے حسبی اللہ و نعم الوکیل، میرے واسطے میرا اللہ ہی کافی ہے، میرے واسطے 14 طبقان دا بادشاہ کافی ہے۔ تیری زبان تے لفظ آن گے، تیرے دل دیاں تختیاں تے نفذ لوٹ ہو جان گے۔ اللہ فرمان گے او میرے او فرشتے ہو، ویکھو میرا بندہ پریشان ہے، میرا بندہ مصیبت دے اندر ہے، میرا بندہ پریشانی دے اندر ہے، انہیں ساری دنیا نو چھڑ دیتے تے کہندہ حسبی اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر۔ تیرا کام ایک بار یہ کہنا کہ میرے واسطے کون کافی ہے؟ اللہ دی قسم ہے، اللہ تیرے دنیا جہان دے دکھاں نو سکھاں دے اندر تبدیل کر دے گا، لیکن گل ہے کہ ایتھوں تیری آواز نکلے، خالی زبان نال نہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھنا، بعض دفعہ اللہ چھوٹی پریشانی دے کے بہت بڑی پریشانی تو اللہ بچا لیندہ ہے۔
چھوٹا نقصان بندے نو نقصان تے چاہے ایک پیسے دا کیوں نہ ہوئے، چھوٹا نقصان کیوں نہ ہوئے، بندہ پریشان ہو جاندہ ہے وقتی طور تے، لیکن ٹھنڈے دل و دماغ نال بندہ سوچے، بندہ انشاءاللہ مومن دا اے ایمان ہوندہ ہے کہ مینوں میرے اللہ نے کسے بڑے نقصان تو محفوظ فرمایا ہے، اللہ نے مینوں کسے بڑے نقصان تو بچا لیا ہے، تو صبر کریں گا، رب نو پکاریں گا، اللہ تینوں اے دا بھی اجر عطا کرے گا، اللہ تینوں اے دیاں بھی نیکیاں عطا کرے گا۔ اللہ دا خلیل ان کر کے چکھا دے اندر تے جناب ابراہیم علیہ السلام فرمان دے نے ہن ایتھے بھی اپنے اللہ نو پکار رہے نے، کہندے نے اللہم انکا فی السماء واحد وانا فی الارض واحد، ترجمہ کیے اللہم انکا فی السماء واحد، اللہ تو آسمان تے کلائے، اللہ تو آسمان تے کلائے، وانا فی الارض واحد، اللہ نے تیرا ابراہیم، اللہ تیری توحید دا اعلان کرنے والا، اللہ تیری توحید دے چنڈے نو بلند کرنے والا، اللہ نے زمین تے کلا، اللہ تو آسمان تے معبود کلا ہے، اللہ نے زمین تے تیرا عابد کلا، اللہ تو آسمان تے خالق کلا ہے، اللہ نے زمین تے تیری مخلوق وچوں تیری توحید دا اعلان کرنے والا کلا، اللہ تو آسمان تے رازق کلا ہے، اللہ نے زمین تے تیرا بندہ تینوں پکارن والا کلا، اللہ تو آسمان تے مسجود کلا ہے، اللہ نے زمین تے تیرا ساجد کلا، اے فرشتے آج ہٹ جاؤ، آج مینوں تواڈی لوڑ کوئی نہیں، آج تے پتہ چلنا ہے کہ اللہ اپنے معاہدہ دا کیویں ساتھ دیندا ہے، تے کہندے نے حسبی اللہ و نعم الوکیل، حسبی اللہ، آج دے خطبے دا پہلا سبق ہے حسبی اللہ و نعم الوکیل، تیرا کاروبار نہ چلے، تو اولاد تو پریشان ہوئے، تینوں اولاداں چاہیدیاں ہونے، تینوں دنیا جہان دیاں پریشانیاں ہونے، تیری زبان تے آوے حسبی اللہ و نعم الوکیل، اللہ دا خلیل بھی تے اے ہوئی جناب ترانہ پڑھ رہے آئے، اللہ دا خلیل بھی تے اے ہوئی نغمے گا رہے آئے، اللہ دا خلیل بھی تے چکھا دے اندر اے ہوئی گلنا رب نال کر رہے آئے، اے جبرائیل اج تمی ہٹ جا، اے اسرافیل اج تمی پیچھے ہو جا، اے میکائیل مینوں تیری بھی لوڑ کوئی نہیں، آج تے میں اس داتا دے سامنے اپنی فریاداں رکھ چھڑیاں نے، حسبی اللہ و نعم الوکیل، جدو انہیں زبان تے الفاظ آمدے نے، پھر رب کائنات 14 طبقاں دا بادشاہ علی العرش استوى الرحمن علی العرش استوى، اللہ اپنے عرش تے قوی ہے، اللہ اپنے عرش تے جناب مستوی ہے، ان کر کے میرا اللہ اپنے خلیل دی دعا سندا ہے، ان کر کے اللہ اپنے خلیل دی آواز سندا ہے، تے آواز آندی ہے قلنا یا نار کونی، قلنا یا نار کونی بارداً و سلاما علی ابراہیم، اے اگے ٹھنڈی ہو جا، قالوا سلاما، سلامتی والی بن جا، میرے خلیل نو گرمی بھی نہ لگے تے میرے خلیل نو سردی بھی نہ لگے۔ ادھروں نمرودی سارے جناب پریشان نے، جدو حضرت ابراہیم انج چکھا جے باہر آئے نا، بندے نے جناب بندے نو اپنی طرفوں بالکل ختم کر دیتا ہوئے، تے وہ رب دی توفیق نال زندہ و سلامت آئے، تے دشمن تے پھر پریشان ہو ہی جاندہ ہے بھی یار بڑے کالے علم کیتے نے دیتے، بڑے دیتے بہتان تے منافقتاں کر کے بڑا نقصان پہنچان دی کوشش کیتی ہے، یہ تے بندہ آج بھی ہسدا ہی پھردا ہے، اینوں تے ٹینشن ہی کوئی نہیں، اینوں تے پریشانی کوئی نہیں، بندہ پریشان ہو جاندہ ہے۔ ایویں نمرودی جڑے نے او پریشان نے، تے اللہ دا خلیل زبان تے وے
अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह मैं तेरा शुक्रिया अदा करना। जिंदा करने वाला कौन है, ओए मारन वाला कौन है, इज्जत अता करने वाला कौन है। अल्लाह ने सारे नमरूद ते नमरूदियां नूं बेइज्जत करके रख दिता। मन कान युरीदुल इज्जत फलिल्लाहिल इज्जत जमीआ। अल्लाह ने इज्जत अता फरमाई ते आपने इब्राहिम खलीलुर रहमान नूं अता फरमाई। अल्लाह सानू भी इज्जत वाली जिंदगी अता फरमा। तुहानू कोई परेशानी आए, मुसीबत आए तो किनू पुकारना? हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील। इन्ना भी पढ़ लो ठीक है, नेमल मौला व नेमन नसीर। नमाज पढ़ के कदी सजदे दी हालत के अंदर तू ये दुआवां पढ़े। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह दे करीब सब तो ज्यादा बंदा उदों हुंदा जदों बंदा सजदे दी हालत अंदर हुंदा है। सब तो ज्यादा अल्लाह दे करीब इंसान सजदे दे अंदर। और बंदा पेशानी जो किसी बंदे के सामने थोड़ा जा झुक के सलाम करे वो नरम हो जाता है, तो जिदी खातर तू अपनी पेशानी नूं जमीन ते लगा देना है और रब्बे कायनात तेरे ते किड्डा मेहरबान होए। अल्लाह दे खलील निकले, हुण अल्लाह दा हुक्म आ गया, ऐ मेरे खलील हुण इंज कर, इथों निकल जा, हुण हिजरत कर। कितना बड़ा इम्तिहान है कि पहलो जनाब कौम ना मत्था लाया, फिर नमरूद ना मत्था लाया, फिर अग दे विच सुटिया। हुण अल्लाह ने एक होर अज़माइश आ गई, चल बई ये छड्ड के ते बाबर के सर जमीन की तरफ हिजरत कर। ते जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह नहीं आख्या ऐ अल्लाह सोने अजे कोई ठहर जा, ऐ अल्लाह सोने अजे तो मैं सीधा पदरा भी नहीं होया, इन्नी फतह दे छड्डी। अल्लाह फरमाते ने मेरे खलील चल ना मेरे हुक्म दे नाल। ते अल्लाह दा कुरान नक्शा खींचदा है। अल्लाह फरमाते ने रब्बना रब्बना ला तजअलना फितनतल लिल्लज़ीना कफरू वगफिर लना रब्बना इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ऐ मेरे अल्लाह मैनू बख्श दे, तो हिकमत वाला है ते मैनू इन्हां काफरां ते अल्लाह इन्हां वास्ते सख्त बना दे, अल्लाह तख्ते मुश्क बना दे इन्हां दे सामने। अल्लाह दा खलील इन करके वक़ाल रब्बी इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने कि मैं अल्लाह दे हुक्म दे नाल निकलिया। इन करके जनाब निकलते निकलते इराक दे विचों इलाका इराक चो निकलते बरास्ता मिस्र अल्लाह पाक ने बाबर के सरजमीन की तरफ हुक्म दे छड़े आए। केड़ी सरजमीन की तरफ सफ़र करके जाना है जिदे बारे कुरान कह रहा सुब्हानल्लाज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। ऐ बाब बरकत सरजमीन है जिथे बैतुल मकदस है। अल्लाह फिलस्तीन ते गज़ा वाला दी अल्लाह हिफाजत फरमा। अल्लाह की कसमें बच्चे भुख नाल मर गए, तड़प तड़प के बच्चे मर रहे हैं और उम्मत मुसलमान अपने कामों के अंदर मशगूल है। वो वीडियोज़ वेखियां नहीं जांदियां जेड़े छोटे छोटे मासूम बच्चे कुरला रहे हैं। कोई कहना मेरा अब्बा नहीं मिल रहा, कोई कहना मेरा भाई नहीं मिल रहा। छोटे छोटे बच्चे इंज बर्तन पकड़े ने, किते पानी वाल भजे जा रहे हैं, किते खाने वाल भजे जा रहे हैं, किते ज़ईफ़ुल उमर रुलते फिरते ने, किते जनाब मैतां दे ढेर लगे ने। ते मापे अपने इन्हां फुल्लां नूं पहचानदे ने कि मेरा फुल केड़े कफन अंदर है। अल्लाह अकबर।
اللہ جمعے دا دن اللہ نہ یہودیاں نو تباہ و برباد کر اللہ سونے اور میدان بدر اندر 313 نو فتح عطا کرنے والے میرے اللہ انہاں چھوٹے چھوٹے پرندیاں دے کولوں ابراں نو تباہ و برباد کرنے والے میرے اللہ پاکستان و عزتاں عطا کرنے والے میرے اللہ تیرے کے کوئی مشکل نہیں اللہ کوئی ایسا سبب بنا دے اللہ کوئی ایسا ٹول آ دے اللہ انہاں مظلومہ دی اللہ غیبی مدد فرما دے اللہ اتنی گرمی دی اندر نہ رہنو جگہ نہ کھانو ہے نہ پینو ہے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے اس سے ہی جگہ دے اس باب برکت زمین دے شام دے علاقے دے اندر اللہ دا خلیل ان کر کے ہجرت کر کے جا رہے آئے سبحان اللذی اسرا بے عبدین اللہ دا خلیل ان کر کے جناب جدو مصر دے علاقے دے وچوں گزرن لگ دینے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو فرمان دینے کہ مصر دا جڑا بادشاہ بڑا بے ایمان ہے بڑا کسے بد نسل دائے وہ بڑا زانی تے بڑا شرابی تے بڑا عیاش ہے انہوں کسی نے اطلاع دیتی اے بادشاہ کا جوڑا آ رہے ہے نوجوان بھی بڑا خوبصورت ہے وہ دنال ایک لڑکی ہے وہ بھی بڑی خوبصورت ہے اے دے فوجی آئے حضرت سارہ حضرت ابراہیم دی اہلیہ وہ بھی نالے ان کر کے پکڑ کے لے جاندے نے تنہائی دے اندر تے اے بی بی سارا ہے خامد نو پریشانی آئی ہے تے کنو پکارے ہے بولو خامد نو پریشانی آئی تے کنو پکارے ہے ایک اور امتحان آیا ہے دو میں میاں بیوی جوان خوبصورت ہے اللہ دے نبی دی اہلی آئے ان کر کے جناب دے بادشاہ دے ہواری تنہائی دے اندر ان کر کے بادشاہ دے کو لے جام دینے تے بی بی سارا وضو کر دیئے حالانکہ خامد نبی ہے نبی ابراہیم دا واسطہ نہیں پایا اللہ دے خلیل دا واسطہ نہیں پایا بلکہ بی بی سارا نے ڈریکٹ اس رب نو پکارے جڑا اللہ کہہ رہا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي استجب لکم جڑا اللہ کہہ رہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي تے جس رب نو پہلے خامد نے آکھے عظیم حسبی اللہ ونعم الوکیل اور بیوی تے پریشانی آئیے وضو کر دیا نے مومن جی تو پریشان ہوندہ ہے وہ وضو کر دے تے اپنے رب دے سامنے چھک جاندہ ہے جی تو مومن پریشان ہوندہ ہے اپنے اللہ دے سامنے چھک جاندہ ہے ان کر کے بی بی سارا وضو کر دیئے تے وضو کر کے 2 رکعتاں نماز پڑھ دیئے تے دعا کر دیئے اللہم ان قلت آمنت بک و برسولک اے میرے اللہ جناب بی بی سارا نے آدم دا واسطہ نہیں پایا نو نبی دا واسطہ نہیں پایا بلکہ بی بی سارا نے ڈریکٹ آواز ماری تے کنو سارے بولو کنو اللہ نو آواز ماری ہے کہم دیئے اللہم ان قلت آمنت بربک آمنت بک و برسولک اے اللہ نے تیرے تے ایمان لے آئیاں تیرے رسول تے ایمان لے آئیاں اے آسمان دیا مالکہ میریاں عزتاں دیاں حفاظتاں کرنیاں نے اللہ سونے ایسے کافر نو میرے تے مسلط نہ کریم اللہ سونے ایسے کافر نو میرے تے مسلط نہ کر دے بی بی سارا دعا کر دیئے ان کر کے اے مصر دا بادشاہ جڑا کافر ہے ان کر کے اگے بڑھن دی کوشش کر دے زمین دے اندر تسنا شروع ہو جاندہ ہے جدو زمین دے اندر تسن لگ پیا توبہ تیب ہوندہ ہے جناب بی بی سارا کہندے ہیں یا اللہ انہوں بچا لیں گے ایک مدہ میرے تے ہی نہ پہ جائے نویں ٹینشن نہ بن جائے وہ زمین تو باہر آیا پھر دوبارہ تیسری مرتبہ جدو ہر دفعہ انج کر دے اس کافر دے کولو بند کمرے دے اندر بی بی سارا دیاں حفاظت کرنے والا کون ہے اے ہی میرا اللہ اور ساری دنیا میں تیری مخالف ہوئے تیرا تعلق رحمان نال ہوئے تے اللہ کدی بھی بزت ہون دیندہ اللہ ہمیشہ عزت ہی عطا کر دے لیکن تیرا تعلق اپنے رحمان دے نال ہوئے بی بی سارا ان کر کے
ये बादशाह जड़ा अपने हवारियां नूं बुलांदा है, कहंदा है किहड़ी आफत है जिन लै आज मेरे सामने। बड़ा मुतासर होया ते हुण बीबी सारा नूं ते अल्लाह दे नबी इब्राहिम नूं ए बकरियां देंदा है, मालो मता देंदा है, बड़ा माल देंदा है ते नाल खिदमत वास्ते अपनी बेटी हाजरा भी पेश कर देंदा है। अल्लाह अकबर। वेख, इज्जत लुटन वास्ते, इज्जत खराब करने वास्ते आया वधिया, एडा मुतासर होया, अल्लाह दा एडा रोब ते दबदबा, माल भी दे रहा है, नाल अपनी बेटी हाजरा नूं जनाबे सारा दी खिदमत वास्ते पेश कर रहा है कि जब तक जिंदा रहेगी मेरी बेटी तेरी खिदमत करेगी। अल्लाह अकबर। जो मेरा रब मेहरबानी करन ते आ जाए, जो मेरा अल्लाह अपने बंदे नाल प्यार करे, मुहब्बत करे, फिर अल्लाह इन साथ देंदा ते जनाबे बीबी सारा ते हजरत इब्राहिम ते हाजरा वक़्त गुजरदा जा रहा है। जनाब इब्राहिम कोल औलाद कोई नहीं, औलादा देने वाला कौन है? यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ शुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनासा व यजअलु मन यशाउ अक़ीमा। जनाबे सारा इनू हिबा कर देंदियां ने। बीबी हाजरा दी जनाब इब्राहिम नाल शादी करवा देंदियां ने ते अल्लाह दा नबी इब्राहिम इंज करके दुआवां कर रहा है, रब्बे हबली मिनस सालिहीन। ओ बे औलादो, ऐ वेखो नबी इब्राहिम दा वजीफा है, 85 साल दी उम्र है। मैनू ये दसो कि जो बंदे दी शादी हो जाए, को 50 40 20 30 साल गुजर जान, उदों बंदा औलाद वास्ते दुआ करदा है कि शादी दे चंद दिन गुजरन तो बाद ही बंदा दुआ शुरू कर दिंदा? बोलो, चंद दिन शादी नूं हुंदे ने, ओदा ससुर भी कहंदा या अल्लाह पोता ता कर दई, उधरों नाना कहंदा नवासा ता कर दई, बाप कहंदा पोता ता कर दई, माँ कहंदी है या अल्लाह इनू बेटा दे दे साडे पुत्र नूं, ते बाप भी दुआ करदा अगर औलादा चाहना है ते वेख अल्लाह दा नबी किन्ने साल दुआवां करदा रहा होएगा। ये नहीं भी फौरन ही उदों दुआ की जो हाजरा नाल शादी हुई है, बल्कि जो शादी सारा नाल सी उदों भी दुआवां, हाजरा नाल सी उदों भी दुआवां। अगर औलादा चाहना है फिर दुआ आप करया कर। मैं ये नहीं कहता मौलवियों कोलों करो ना करवा, उलमा कोलों भी करवाया कर, नेका लोगों कोलों भी करवाया कर, लेकिन जिन्नू दर्द होवे, जिन्नू दर्द होवे वो अखलास नाल मंगदा है, जिन्नू दर्द होवे उन्दा अंदाज ही वखरा हुंदा है। जिदे सीने ते सट वजी है, जिदे दिल ते सट वजी होए, जिन्नू जरूरत होवे, जेड़ा दर्दमंद होवे, वो दर्दमंद दा अंदाज भी वखरा हुंदा है मंगण दा। दर्दमंद दिलों दुआ करदा है, दर्दमंद दिलों दुआ करदा है। तैनू परेशानी आए, तैनू दुख आवे, जिवें तू दुआ कर लेनी है मैं नहीं जो कर सकदा, जिवें बे औलाद जिवें बाप ने दुआ कर लेनी है, इवें कोई मुफ्ती ते आलम नहीं हो कर सकदा। और मेरे वीर, और मेरी भैन ते मेरी बेटी, अगर अल्लाह ने तेनू औलादा नहीं दित्तियां ते जिवें तू दुआवां कर लैणियां ने, इवें होर दुआवां कोई नहीं हो कर सकदा। अगर तू अल्लाह दे कोलों औलाद चाहना है, ऐ मेरी भैन अगर अल्लाह दे कोलों औलाद चाहनी है, फिर रब दा खलील 80-85 सालां दी उम्र दे अंदर कह रहे हैं, रब्बे हबली मिनस सालिहीन, रब्बे हबली मिनस सालिहीन।
اللہ پتر دیوی دعا کریا کر آپ کریا کر تے کیویں دی دعا کرنی ہے اللہ پتر دیوی تے نیک دیوی اللہ پتر دیوی تے اللہ فرما بردار دیوی اللہ دا خلیل دعاواں کر رہا ہے اللہ دا خلیل کہہ رہے ہیں رب حب لی من الصالحین رب حب لی من الصالحین آسمان تو آواز آمدی ہے فبشرناہ بغلام حلیم جدو اللہ دین تے آ جائے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب کہہ دے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دے والد فوت ہو گئے نبی پاک مکے تو مدینے آئے حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اپنا پتر انس نبی پاک دی خدمت واسطے پیش کر دیتا آپ چونکہ بیوہ سن تے کلیاں رہن لگ پئیاں توجہ میری طرف کرنی ہے کلیاں رہن لگ پئیاں ادھروں جناب ایک بندہ پیغام بھیجدا ہے کہندا ام سلیم میں تیرے نال نکاح کرنا چاہنا تے حضرت ام سلیم حضرت انس دی والدہ کہندیاں نے تو غیر مسلم ہے کہ مسلمان ہے انہیں پیغام جڑا لے کے آیا ہے انہیں کہا جی وہ مسلمان نہیں غیر مسلم ہے اما جی ام سلیم فرما دیاں نے پھر میں تیرے نال نکاح نہیں کر سکتی پھر میں تیرے نال نکاح نہیں کرنا نکاح واسطے شرط ہے مسلمان ہو جا تھوڑا جا وقت گزردا ہے توجہ کرنا تھوڑا جا وقت گزردا ہے وہ بندہ پھر پیغام بھیجدا ہے حضرت ام سلیم فرما دیاں نے حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دیاں نے میں تینوں پہلوں بھی کہا سی مسلمان بن جاتے میں تیرے نال شادی کر لینی ہوں وگرنہ میں تیرے نال شادی نہیں کرنی تھوڑا جہا وقت گزردا ہے 2-4 ہفتے مہینہ گزردا ہے وہ بندہ پھر پیغام بھیجدا ہے ام سلیم والے اے ویکھ لے اگر چاہنا میری اولاد نیک ہوئے اگر چاہنا رب حب لی من الصالحین اولاد میری نیک بن جائے پھر بیوی نیک تیری ہونی چاہیے تیری نیک بیوی تو دا انتخاب کرنے نیک عورت دا انتخاب کرنے ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دیاں نے اے اللہ دے بندیا میں تینوں پہلوں بھی کیا ہے مسلمان بن جائے گا تے میں نکاح کراں گی تو انج کر چھوٹا جہا کام کر لے کلمہ تو پڑھ لے تیرے کلمے نو تیرے مسلمان بنن نو میں اپنا حق مہر بنا لواں گی تو مسلمان بن جا کلمہ پڑھ لا میں حق مہر اور کچھ نہیں رہواں گی میں اپنے حق مہر دے اندر تیرا مسلمان ہونا لکھوا لواں گی ایتھے ہن ساڈیاں شادیاں تے نکاح پڑھاؤ لگا پوچھو جی کی حق مہر لکھ لو جی شریعت دے مطابق تھوڑے دن گزرے نے میرا کوئی دوست سی وہ دی بیٹی دی شادی وہ میں گیا تے مار جناب ٹول ٹمکے تے میں بڑا پریشان ہو گیا بھی یار کی معاملہ بن گیا باہر کہہ میں جو نکاح پڑھان لگا میں کوئی 10 منٹ درس دے کے پہلو تے چنگی کھمب ٹھپی نہ انہاں دی تے جدوں نکاح پڑھاؤ لگا میں کہا جی کہ اپنا کنا ہے حق مہر لکھ لو شریعت دے مطابق میں کہا کنجر شریعت دے مطابق نہیں جا رہے سارے اے جڑی ویڈیو بن رہی ہے اے سارے معاملہ اے شریعت دے مطابق کر رہے ہو حق مہر دی واری ہے تے شریعت ہن ایتھے تے پیسہ ہے ہی کوئی نہیں تے اما جی ام سلیم فرما دیاں نے میں تیرا مسلمان ہونا اپنے حق مہر دے اندر لکھوا لواں گی شادی ہو جاندی ہے شادی ہو گئی وقت گزردا جا رہا ہے اللہ نے ایک بیٹا عطا کیتا ہے تے حضرت ابو طلحہ آپ دے جڑے خاوند نے بیٹا اللہ نے دیتا ہے آپ تجارت واسطے کتے دور چلے گئے جدو کار آئے نے کیسی نیک بیوی ہے جویں اللہ دے نبی ابراہیم دیاں بیویاں حضرت سارہ بھی نیک ہے تے آپ دی بیوی ہاجرہ بھی نیک ہے نیک اولاد واسطے بیوی دا نیک ہونا ضروری ہے صالح اولاد واسطے تیری بیوی دا تیری اہلیہ دا تربیت یافتہ ہونا ضروری ہے آج دے جمعہ دا سبق لے جا اگر چاہنا ہے میری اولاد نیک ہوئے اگر چاہنا ہے میرا بیٹا دی اولاد نیک ہوئے
अपने बेटे दी शादी उत्थे कर, अपनी बहू नेक लैके आ, दुनिया दा माल ना वेख, ए वेख मेरी बहू नेक है। अगर तेरे बेटे दी बीवी नेक होएगी अल्लाह नू औलादा भी नेक अता करेगा। इल्ला माशाअल्लाह अल्लाह औलाद भी तरबियत याफ्ता देवेगा। हज़रत उम्मे सुलैम इंज करके जेड़ा अल्लाह ने बेटा देता है, चंद दिनों तो बाद हज़रत उम्मे सुलैम दे खामिद अबू तलहा जो घर आए ने शाम दा वक्त, बेटा बीमार सी, ए बेटा फौत हो जाता है। अल्लाह दी कसम है अगर औरत चाहे ना तेरे घर नू एक गुलशन बना सकती है, अगर नेक बीवी होएगी तेरे घर नू जन्नत दा टुकड़ा बना सकती है, अगर बीवी नेक होएगी तेरे दुखों नू खत्म करने वाली, अपनी खुशी दे नाल तेरे दुखों नू कम करने वाली होएगी, तेनू टेंशन नहीं देवेगी, तेनू परेशान नहीं करेगी, तेरे दुखों के अंदर इजाफा नहीं करेगी। ए उम्मे सुलैम इंज करके बेटा फौत हो जाता है। इस बेटे नू जो पता लग जाता है मेरा खामद आ रहा है, इस बेटे नू कपड़े के अंदर लपेट के उम्मे सुलैम दूजे कमरे के अंदर रख देंदियां ने, जनाब बिल्कुल तैयार हो जांदियां ने कि मेरा खामद आ रहा है, मेरा खामद अबू तलहा आ रहा है। इंज करके जनाब खामद जो घर आंदा वेलकम कर दियां ने, मरहबा कहदियां ने, अखां दे विच आंसू नहीं, बड़ी खुशी ने इस्तकबाल कर दियां ने। अगर बीवी नेक होएगी औलादा भी नेक होणगियां, फिर रब्बे हबली मिन सालिहीन पड़ेगा, अल्लाह नेक पुत्र देवेगा। हज़रत उम्मे सुलैम रजी अल्लाह ताला अन्हा रात गुजारी, अज़वाजी तल्लुकात कायम कीते, दूजे कमरे के अंदर बेटा फौत होया पिया है, खामद नू परेशान नहीं किया। सुबह हुंदी है ते आपदा खामद पुछदा नहीं अल्लाह वालिए पुत्र दा की हाल है, ते मां बड़ी हौसले वाली है, कहती है मेरे सिर दियां साइयां, ऐ मेरे सरताज जेड़ा तुहाडा बेटा है वो बीमार सी, पहले नालों आराम दे अंदर है, पहले नालों सुकून दे अंदर है, राहत दे अंदर है, अल्लाह ने उन्होंने बड़ा सुकून देता है। फिर पूछते ने आखिर होया की है, कहती है मेरे सिर दे ताज, मैनू ये ते दसो जेड़ा बंदा तुहानू अमानत देवे फिर अपनी अमानत वापस मंगे, कैसी तरबियत याफ्ता बीबी है, फिर अपनी अमानत वापस मंगे, दसो अमानत देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए। खामद कहता नहीं उम्मे सुलैम ओए इंसाफ ते जेड़ा बंदा अमानत देवे फिर अपनी अमानत वापस मंगे उन्होंने दे देनी चाहिए। वाह अल्लाह मैं तेरिया कुदरतां दे कुर्बान जावा। उम्मे सुलैम नू कैसे हौसले अता कीते ने। उम्मे सुलैम कहंदी ओ मेरे सिर दे ताज, फिर जेड़ा अल्लाह ने बेटा दिता सी अल्लाह ने वो वापस ले लिया है। हज़रत अबू तलहा दी अखां चों आंसू आ जांदे ने, कहंदे ने तू मैनू दसिया क्यों नहीं, सारी रात गुजर गई है। कहंदी है हाँ मैं एक मां वां, मैं ओदी मां भी हाँ पर तुहाडी बीवी भी हाँ। मैं क्या मेरा खामद थकिया टुटिया आ रहा है, मेरा खामद तिजारत दी गरज ते घर आ रहा है, किते ना होए मैं परेशान हाँ, मेरे सिर दा ताज परेशान ना हो जावे, मेरे सिर दा ताज जेड़ा टेंशन ना ले जाए। मैं तुहाडे सुकून वास्ते हाँ, मैं तुहाडे घर नू जन्नत बनाने वास्ते हाँ, मैं तुहाडे घर दे अंदर सुख लियाण वास्ते हाँ। ओ जिदा खामद परेशान होए ते बीवी परेशान कर देवे, ओए घर आवे ते खामद टेंशन दे अंदर होए, परेशानी दे अंदर होए, दुखा दे अंदर होए, उस बीबी नू चाहिए अपना डेरा किते होर ला लवे। ओए बेगम दा मतलब वे खामद दियां टेंशनां नू दूर करना, खामद दियां परेशानियां नू दूर करना, ओदे वास्ते आराम ओदे आराम दा ख्याल करना। हज़रत जनाब अबू तलहा आप दे खामद जेड़े ने वो जनाखां चों आंसू ने, बेटा फौत हो जांदा है, सुबह हो जाती है, नबी पाक दे कोल जांदे ने, जाके सारी गल सुना दी है। मेरे आका इन करके अपने हाथ चुक लेंदे ने, आका फरमाते ने अल्लाह एदी आल औलाद दे अंदर अल्लाह बरकतां दे दे। अल्लाह ने 8 पुत्र दिते रे ते 8 दे 8 ही अल्लाह ने हाफिज़ कुरान बना छड्डे रे। बीवी भी नेक है ते औलाद भी अगों नेक है।
नेक औलाद वास्ते बीवी का नेक होना जरूरी है, बाप का नेक होना जरूरी है। हाय रब्बे हबली मिनस सालिहीन, ये दुआवां कीतियां, अल्लाह ने फिर पुत्र अता किया ते पुत्र का नाम रखिया की रखिया भला बोलो इस्माइल। इस्माइल का मतलब है अल्लाह ने दुआ नू सुन लिया। दुआवां सुनने वाला कौन है? औलादा देने वाला कौन है? हजरत अबू तलहा नू बेटे दी वफात तो बाद 8 पुत्र हाफिज़े कुरान अता करने वाला कौन है? कैसी माँ सी, कैसी बीवी, नेक बीवी। फिर दुआ कर, आप दुआ कर अपनी औलाद वास्ते, अल्लाह मैनू औलाद दे दे ते इत्थों कर ते नेक मंगया कर, फिर वेख रब बशारतां देंदा। अल्लाह दे खलील दुआ कर रहे ने रब्बे हबली मिनस सालिहीन फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम। ए इब्राहिम असी तेनू हिल्म वाले बुरदबार बेटे दी बशारत अता कर रहे हैं। अल्लाह ने फिर इस्माइल अता किया। हुण एक अजमैश होर आ गई। हाय फरमाया ए इब्राहिम जी रब जी, अल्लाह दसो हुक्म। फरमाया पुत्र मिल गया है? जी मिल गया है। फरमाया इंज कर, ए तेरा छोटा जा पुत्र है, इनू नाल लो, अपनी बीवी हाजरा नू नाल लै ला ते मेरे घर बैतुल्ला दे गुआड़ छड़ के आ जा। ये नहीं आख्या या अल्लाह असियां 85 साल की उम्र के अंदर पुत्र दिता है, रो रो के सारी जिंदगी दुआवां करता रहा। अल्लाह अजे तो खिडाण का भी एडा मौका नहीं मिलया। अल्लाह सोहणिया अजे ते मैं रज के पुत्र नाल प्यार भी नहीं किया। हाय हाय अल्लाह दे खलील ने इंज नहीं आख्या सरे तस्लीम खम समीना व अताना। अल्लाह ने हुक्म दिता है ते अल्लाह दे नबी इब्राहिम सत्तू लै लै, मस्कीजे अंदर पानी लै लिया। अल्लाह ने बुराक नू भेजे है। बुराक ओ जिदे ते मेरे महबूब सैर की थी, मेराज ते गए। अगों तो सीढ़ी लग गई बैतुल मकदस तो, बैतुल्ला तो बैतुल मकदस तक बुराक ते सफर किया। ओहो ही बुराक अल्लाह दे नबी इब्राहिम दे बीवी हाजरा जड़ी है, कैसी नेक बीवी है। उम्मे सुलैम ने भी कहा सी मेरे खामद नू परेशानी ना आए, मेरे खामद नू टेंशन ना आए। पुत्र फौत होए तो बेगम दूजे कमरे के अंदर लिटा दे, कैसी साबरा औरत होएगी, कैसी सब्र करने वाली बीबी होएगी। इत्थे खामद बेचारा अजे किलोमीटर परा ही हुंदा ते पहले सिर नू कपड़ा बन लेंदी। मर गए, लुटे गए, वेख उधर एसी लगा है, अपने घर पखा भी कोई नहीं, वे फलाणिया दे। अल्लाह दी ये बंदगी अपने खामद वास्ते परेशानियां का सबब क्यों बननी है? बस वो तो बेचारा घर आउंदा ही सौण वास्ते, सारा दिन ते धक्के खांदा है बाहर सड़कों ते, सारा दिन मजदूरियां करता है। हाय हाय अल्लाह दे नबी इब्राहिम ने करके बिठाया ते लै गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो जनाब बियाबान जगह के अंदर जाके अल्लाह के नबी इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल नू ते अपनी बीवी हाजरा नू छड़े आए ते जान लगे ने बीवी किड्डी नेक है, औलाद भी नेक, क्योंकि रब्बे हबली मिनस सालिहीन, बीवी भी नेक। ते जनाबी इब्राहिम रब दे नबी ने इंज करके छड़ के जान लगे ने ते बीवी हाजरा पिछों आवाज मार दी है, ए इब्राहिम मेरी गल ते सुन के जाओ। ए फुल्लां जैसा बच्चा है जेड़ा रो रो के रब दे कोलों ले आ जे, जेड़ा दुआवां कर कर के रब दे कोलों मंगे आ जे। ए इब्राहिम सानू क्यों छड़ के जा रहा जे?
की साडी गलती है। अल्लाह दे नबी इब्राहिम ने पिछा मुड़ के नहीं वेख्या किते मेरे ते मेरा रब नाराज ना हो जाए, ये ना होए मैं पिछा मुड़ के वेखा बीवी दी मुहब्बत गालब आ जाए, बेटे दा प्यार गालब आ जाए, किते मेरी अखां दे अंदर बेटे दी मुहब्बत आ जाए, किते रब दियां ना फरमानियां ना कर बावां, क्योंकि बाप बेटे दियां मुहब्बतां बड़ियां हुंदियां ने, बाप बेटे दा प्यार बड़ा हुंदा है। अगर बीवी नेक होए ते खामद अपनी बीवी दे जान तो बाद उन्हों याद कर कर के रोंदा है। जिवें मेरे आका अम्मा जी खदीजा दुनिया तो चले गईयां, मेरे आका छुप छुप के रोया करते सन, फिर मेरे आका याद करया करते सन खदीजा खदीजा ही है, खदीजा खदीजा ही सी। आयशा फरमांदियां ने ऐ अल्लाह दे नबी जी बुढ़ी औरत नूं याद करते रहंदे हो। मेरे आका फरमाते ने आयशा खदीजा औरत सी जिन्हें मेरा मुश्किल वेले साथ दिता सी, जिन्हें अपना तन मन धन कुर्बान कर देता। बीवी खामद दी ताबेदार होवे, दुनिया तो चली जाए, खामद ओनू बड़ा याद कर कर के रोंदा है। अम्मा जी हाजरा भी बड़ी ताबेदार सन, बड़ी खिदमत गुजार बीबी सी। एवें ते अल्लाह दे नबी इब्राहिम दे नाल अल्लाह ने आप दी बीवी नहीं बना छड़िया। जिदों जनाबे हाजरा कहंदियां ने ऐ मेरे सिर दे ताज, ऐ इब्राहिम, ऐ इब्राहिम एक गल ते दस जाओ ना, अपनी मर्जी नाल छड़ के जा रहा जे या अल्लाह दी मर्जी नाल छड़ के जा रहा जे। ऐ वेखना नबी इब्राहिम फरमांदे ने, रुक जांदे ने, कहंदे ने ऐ हाजरा ओ जेड़े बंदे ने बुढ़े बारे रब कोलों मंग मंग के पुत्र लिया होवे, दिल दे अंदर ये आवाज होएगी हाजरा किवें दिल करदा है ओनू बंदा बेअब हो गया मैदाना दे अंदर छड़ के चला जाए, ओनू अपने दिल नू तो अपने दिल तो दूर कर देवे। हुण ते खड़ाउण दा मौका आया, ए बुढ़े बारे रब ने पुत्र अता कीता है। हाय अल्लाह मैं कुर्बान जावां। जनाब इब्राहिम फरमांदे ने ऐ हाजरा मैं अपनी मर्जी नाल छड़ के नहीं हो जा रहा, मैं अपने पुत्र नू ते तैनू इस रब दे घर दे गुआन छड़ के जा रहा ते अल्लाह दी मर्जी नाल जा रहा। अल्लाह दी मर्जी नाल, की दी मर्जी नाल? असी रब दी मर्जी नाल नमाज पढ़न नहीं आउंदे। कितने बदकिस्मत ने वो लोग, गुस्सा ना करे आजे। जुमे वाले दिन जेड़े लेट आने वाले, अल्लाह ने जुमे वाले दिन एक एक कदम दे बदले हज उमरे दा सवाब देना है। कितने बदकिस्मत ने वो लोग जेड़े जुमा टाइम तो नहीं पढ़ते। अल्लाह ने 7 दिनों के गुनाह मुआफ करने ने, तू दुकाना ते बैठा है। अल्लाह ने 7 दिनों दी तेरियां गलतियां मुआफ करनियां ने, तू कहना कारोबार है। इधर वेख जेड़े रब वाले ने, जिन्हों ने पुत्र भी रब के रस्ते के अंदर कुर्बान कर छड़िया, जिन्हें प्यार करने वाली बीवी बेअब हो गया मैदाना के अंदर छड़ दी। तू जुमा वक्त नहीं पढ़ सकता, तू आखिरी टाइम ते होना जो 15-20 मिनट रह जाते हैं। खप गया उलमा कहंदे कहंदे कि मिंबर दे खतीब ते बैठन तो बाद रब दे फरिश्ते डायरियां बंद कर देंदे ने। सानू असी टस तो मस नहीं हुंदे, साडे ते असर ही नहीं हुंदा इस बात का। किन्ना बंदा बदकिस्मत है कि रब ने नेकियां दा बाजार लाया होए ते बंदा महरूम रवे उहदे तो। अल्लाह तेरे 7 दिनों के गुनाह, फिर अल्लाह ने ए कुर्बानियां दा सवाब अता करना है। ए जिलहज दे दिन ने, नबी पाक ने फरमाया सारे साल विचों अल्लाह नूं 10 दिन बड़े ही प्यारे ने। साहबा ने पूछा अल्लाह के नबी जिहाद भी ये तो अफजल नहीं? आपने फरमाया नहीं, लेकिन वो मुजाहिद जेड़ा अपनी जान ते अपना माल अल्लाह के रस्ते के अंदर कुर्बान कर दे। मेरे आका यकम जिलहज तो लग के 9 जिलहज तक रोजे रख दे, और सारे अगर रोजे नहीं रख सकते 9 जिलहज का अरफा का रोजा जड़ा रखेगा, इमामे कायनात फरमाते ने अल्लाह के 2 सालों के गुनाह अपनी रहमत नाल मुआफ कर चलेगा। 1 साल पहलों दे 1 साल बाद दे जड़ा 9 तारीख तक इंशाल्लाह रखोगे। वेख लेना गर्मी बड़ी है, रखोगे इंशाल्लाह। वो इंशाल्लाह तो कह छो, जे अल्लाह नूं मंजूर होया तो रखोगे ना इंशाल्लाह। और फिर कुर्बानियां भी करनियां ने ना सी इंशाल्लाह। दोंदा जानवर करना, ये नहीं कहना पक्का खीरा है तो घर दा है, दोंदा करना है दोंदा। अगर इजतमाही कुर्बानी अंदर शामिल ना कोशिश करनी जिहदे अंदर नेक बंदे हो, नमाजी बंदे हो, तो कुर्बानी किहदे वास्ते वे? अल्लाह वास्ते। शैतान का पहला काम यह हुंदा है
کہ بندہ قربانی کرے ہی نہ. جے قربانی کر لوے جانور لے لوے پھر دی کوشش ہوندی ہے تے دل دے اندر دکھلاوا آ جائے. اے دکھلاوے دی قربانی کرے کہے کہ لوکی کہن بڑا جانور لے ہے. دنیا جو مرضی کہے تیرے دل دی نیت یہ ہوئے کہ قربانی کی دے واسطے اللہ واسطے اللہ واسطے قربانی. اللہ سانو انہاں لوگاں اندر شامل کری جنہ قربانی تیرے واسطے کرنی تے فوت شدہ دی قربانی نہیں ہوندی. کئی مسئلہ پوچھتے ہیں جی ساڈا امی ابو فوت ہو گئے نے جی قربانی. نیک اولاد ویسے ہی صدقہ جاری ہے. جدوں اولاد قربانی کرے گی او دا ثواب اللہ دے والدین نو بھی پہنچائے گا. تے ایک گھر دی طرفوں ایک سربراہ قربانی کرے ویسے جنیاں مرضی کر دے تے جنہ قربانی کرنی ہے یکم ذی الحج تو پہلو اپنی حجامت بھی کروا لے, اپنے ناخن وغیرہ غیر ضروری جسم دے بال اتروا لوے. اور اگر جڑا قربانی دی طاقت نہیں رکھدا وہ دی نیت دا اللہ نو پتہ ہے. اگر بندہ کوشش کرے سارے کام ہو سکتے ہیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے. اگر کسی صورت بھی وہ قربانی نہیں کر سکتا وہ نان اپنا ناخن بال نہ کٹوائے, عید دی نماز پڑھ کے آ کے کٹوائے, اللہ انہوں قربانی دا ثواب عطا کر چلے. تو جڑا بندہ جمعہ پہلو پڑھنا ہوندا اللہ اٹھ دی قربانی دا ثواب عطا کردا ہے. کنے بد قسمتوں لوگ نے جڑے قربانیاں دا ثواب نہیں لیندے, جڑے اپنے گناہ 7 دنوں دے نہیں بخشواندے, او جڑے حج تے عمرے دا ثواب نہیں لیندے. اللہ سانو وقت تے جمعہ پڑھن والا نمازی بنا دے. میں کھپ گیا تہاڈے نال پر تانوں اثر نہیں ہوندا. اللہ تعالی وقت تے جمعہ پڑھنے دی توفیق عطا فرمائے. انج کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام جدوں اپنی بیوی تے اپنے بیٹے نو چھڈیا تے انج کر کے آئے تے سامنے کر اللہ دا بیت اللہ نظر آ جاندا ہے تے دعا کر دے نے, اے اللہ سونیا اے میں اپنا پتر تیرے کر دے کول چھڑ کے جا رہے ہیں. اے اللہ سونیا میں اپنا بیٹا تیرے کر دے گوان چھڑ کے جا رہے ہیں. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عندک بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوی إلیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم یشکرون. اے اللہ میں تیرے گھر دے گوان اپنا پتر چھڑ کے جا رہے ہیں, اللہ انہاں نو نمازی بنا دیں. کی بنا دیں؟ پہلو یہ آکھیا اللہ نمازی بنائی, اللہ انہاں نو نمازی بنا دیں. تے پھر کیا اللہ انہاں نو پھلاں دا رزق بھی عطا کر دیں. حضرت ابراہیم دی دعا اج تو 1000 سال پہلو منگی گئی. مکے دی منڈی وچ اج بھی بے موسمہ پھل ملدا ہے. او مدینے دیاں منڈیاں دے اندر اج بھی بے موسمے پھل ملدے نے. یہ دعا سی رب دے خلیل دی. قصہ مختصر, آپ ٹر گئے, ماں ہاجرہ بڑی پریشان, پانی مک گیا, ستو مک گیا. اوے ماں تے ماں ہی ہوندی ہے نا, بولو اللہ جنہاں دیاں ماواں ٹر گئیاں نے اللہ انہاں دیاں ماواں نو جنت, انہاں دیاں ماواں دیاں قبراں نو جنت دا باغ بنا دے. اوے اچھی آمین کہہ دیو. اور جمعہ دا دن رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اللہ جویں انہاں ساڈے تے رحم کیتا ہے, اللہ ساڈے والدین دیاں قبراں تے انہاں نو قبراں دے اندر اللہ انہاں تے رحم فرما دے. اللہ انہاں دیاں قبراں دے اندر جنتی بستر اللہ بچھا دے. حضرت ابراہیم چلے گئے, ماں ہاجرہ پریشان ہے. ہن ماں تے ماں ہی ہے, کدی صفا پہاڑی تے کدی مروا پہاڑی تے جناب اسماعیل علیہ السلام پیاس دی وجہ تو وڈیاں رگڑ رہے نے. اللہ نے آسمان تو فرشتہ بھیجے ہے جتھے جناب اسماعیل دی اڈی وجدی ہے, اے فرشتے نے پر مار کے چشمہ جاری کر چھڑے آئے. ماں بڑی بے چین ہے. اج جیڑے گھر جیڑے ویڑے ماں تو خالی نے نا, اللہ دی قسمیں انہاں ویڑیاں دیاں رونقاں ہی ختم ہو گئیاں نے. انہاں ویڑیاں دیاں رونقاں مک گئیاں.
ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਨਾ ਮਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ बड़े दर्दनाक अशार लिखे कि साडे घर भी छां हुंदी सी, साडे घर भी छां हुंदी सी, वेड़े बैठी एक मां हुंदी सी, साडी भी एक मां हुंदी सी, जिथे जिथे कदम सी रखदी, जिथे जिथे कदम सी रखदी, जनता वर्गी थां हुंदी सी, साडी भी एक मां हुंदी सी, साडे घर वो जिन्हां दियां मावां चले गईयां ने, जरा तसव्वुरात दी दुनिया दे अंदर आके सोच, साडी भी एक मां हुंदी सी, जेड़ी भी जिद ला लैंदा सां, जेड़ी भी जिद बंदा जिद करदा बच्चा, जेड़ी भी जिद ला लैंदा सां, मां वल्लों ना हुंदी सी, जिन्नी भी बच्चा सिद्ध ला लवे मां ना नहीं करदी, मां अपने बेटे दियां जनाब गल्लां पूरियां करदी है, मां अपने बेटे दी फरमाइश पूरी करदी है, जेड़ी भी सिद्ध ला लैंदा सा, मां वल्लों ना हुंदी सी, साडी भी एक मां हुंदी सी, पुछदी रहिंदी सी रोटी दा, पुछदी रहिंदी सी रोटी दा, नी सी खांदी नी सी खांदा तां रोंदी सी, ओ बच्चा जो रोटी ना खाए ते मां रोंदी है, ओ मैं कई मावां नूं वेखिया बच्चा सताए नाले मां मारदी है नाले मां रोंदी है, नाले रोंदी है मेरे पुत्र नूं क्यों मारना पै रहा है, हाय अल्लाह मैं कुर्बान जावां, पुछदी रहिंदी सी रोटी दा, नी सी खांदा तां रोंदी सी, साडी भी एक मां हुंदी सी, हुण आपे ही रोटी खा लैना वा, आपे ही रोटी खा लैना वा, रुसदा सी जद मां हुंदी सी, जो बच्चा रुसदा ते मां मना लैंदी है, वो जो मां टुर जाए बच्चे रुसने ही छड़ जाते ने कि हुण मनाने वाली दुनिया ते नहीं रही, ओए बच्चा रुसे ते बाप मना लैंदा, ओए मां मना लैंदी है, लेकिन जो मापे टुर जान, ओए ना बंदा रुसदा, ओनू पता मैनू ना भरा ने मनाना है, ओ ना मैनू भैणा ने मनाना है, ओ ना मैनू पुत्रा ने मनाना है, हाय अल्लाह मैं कुर्बान जावा, हुण आपे ही रोटी खा लैना वा, रुसदा सी जद ना हुंदी सी, साडी भी एक मां हुंदी सी, साडे वेड़े भी छां हुंदी सी, वेड़े बैठी एक मां हुंदी सी, ने आपे ही रोके चुप कर जाना, आपे ही रोके चुप कर जाना, मैं रोंदा सी
ਮਾਂ ਰੋਂਦੀ ਸੀ ਮੈਂ ਰੋਂਦਾ ਸੀ ਮਾਂ ਰੋਂਦੀ ਸੀ ਹਾਏ ਹਾਏ ਅੱਲਾਹ मैं कुर्बान जावा अल्लाह जिन्हां दियां मावां चले गईयां अल्लाह च मावां दा प्यार नहीं मिलदा मावां दियां मुहब्बतां नहीं मिलदियां अल्लाह उन्हां दियां मावां नूं जन्नत दे आला मुकामात दे विचों मुकाम अता कर दे अल्लाह आला मुकाम अता कर दे जनाब हाजरा इंज करके जनाब सफा ते मरवा ते दौड़ रहीआं ने ते फिर इधरों फरिश्ता आके पर मारदा बाकी इंशाअल्लाह फिर बयान करांगे टाइम हो गया बल्कि 6-7 मिनट उत्ते हो गए ने अल्लाह सोने सानू इन्नी तौफीक दे कि असी तेरे नबी इब्राहीम अलैहिस्सलातो वस्सलाम दे जज्बे की तरह अल्लाह सी कुर्बानियां वाली सुन्नत अदा कर सकी और जेड़ा बंदा ताकत होने के बावजूद कुर्बानी नहीं ना करता नबी पाक ने फरमाया साडे ईदगाह के अंदर ना आए वो ना आए ईदगाह के अंदर जिन्हों अल्लाह ने ताकत दी है अल्लाह की कसम बंदा कोशिश करे अब मुंडे की शादी ते बेटी की शादी ते मकान बना लगे हाँ कारोबार करन लगे हाँ जमीन लैन लगे हाँ असी बड़े औखे होने तू एक बारी औखा हो के कुर्बानी का जानवर लो अल्लाह की कसम अल्लाह तेन उतों रिज़्क़ अता करेगा मैं नहीं सुला यहतसिब तेरे फहमो गुमान के अंदर भी नहीं होएगा लेकिन तेरी नीयत होनी चाहिए कुर्बानी किदे वास्ते अल्लाह वास्ते सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।